अस्सलाम वालेकुम। मैं एक सच्ची और इंटरेस्टिंग कहानी लेकर आई हूँ। मेरी अगली कहानी उसी को मिलेगी जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेगा। कहानी शुरू करते हैं। मैं वो बदबख्त औरत हूँ जिसने एक ख़ानदान उजाड़ा है। मैं अपना नाम पता नहीं बताऊंगी फारिस सर। आपको पढ़ती हूँ तो मेरे कलेजे में ठंडक पड़ जाती है। मैं चीख चीख कर रोती हूँ। आपको मिलना चाहती हूँ। आपके सामने बैठकर अपने दर्द सुनाना चाहती थी, लेकिन नसीब में मिलना नहीं था। मैट्रिक पास करने के बाद मुझे लड़कों से दोस्ती करने की आदत हो गई। मेरे माँ बाप अनपढ़ थे, उनको कुछ मालूम कहाँ था। एक लड़के से दोस्ती हुई, हमारे मोहल्ले का ही था। उससे मिलना मिलाना हुआ, हर हद से गुजर गई। यहाँ तक मुमकिन हुआ गुनाह करती रही। एक को छोड़ा, दूसरे से दोस्ती कर ली। मेरी माँ को एक दिन मालूम हो गया। उन्होंने मेरी शादी का फैसला किया। जिस घर में ब्याही गई थी, मेरा शोहर गरीबी का सताया हुआ। बचपन में ही बाप का साया न रहा था। माँ ने मुसीबतों से पाला था औलाद को, कभी लोगों के बर्तन धोकर तो कभी लोगों के जूते पॉलिश करके। मेरा शोहर बेहद सादा सा इंसान था। वो ज़माने के फ़रेब नहीं जानता था। मेरी एक ही नंद थी। मेरी और नंद की शादी एक दिन के वक्फे से हुई थी। घर में सास, शोहर और एक मैं थी। सास ने मुझे अपनी बेटी बनाया था, लेकिन मैं बदबख्त औरत हूँ। मेरा शोहर ईंटें उठाता, कभी सर पे टोकरी उठाता। वो मज़दूरदार था। वो ना मुझे अच्छा कहता था ना बुरा, ना मुझ पे गुस्सा करता था ना गाली देता था। वो अपनी दुनिया में मस्त रहने वाला इंसान था। फारिस जानते हो, इसे शर्म आती थी। मुझसे बात करते हुए भी शुरू में मेरे सामने बैठकर खाना ना खाता था। उसकी सादगी का अंदाज़ा कर लें आप। मेरी सास मुझे जो कहती ला कर देती थी, लेकिन क्या करती, मैं आदत से मजबूर एक जलील तरीन औरत थी ना। मुझे खुशियाँ रास कहाँ थी, मुझे इज़्ज़त कहाँ कबूल थी। मैं शर फैलाने वाली थी, मैं मक्कार थी। आप यहाँ औरत को इतना खूबसूरत लिखते हैं ना, वहीं पे मुझ जैसी भी बदनस्ली औरतें हैं जो आशियाना जलाकर रोती हैं। मैं पार्लर बनाना चाहती थी। मैंने ब्यूटी पार्लर का काम किया हुआ था। सास ने मना किया, रहने दो, क्या करोगी बनाकर। लेकिन जब मैंने अपने शोहर से बात की तो वो मेरी गोद में सर रख कर बोला, मेरी जान तुम खुश हो तो बना लो, मुझे कोई एतराज़ नहीं। वो तंग ज़हन नहीं था। उसने पार्लर बनाने में मेरी मदद की। पार्लर बना लिया। मैं सारा दिन बाज़ार में घर से बाहर रहती। काम चलने लगा। फिर मेरी गंदी आदत मुझे मजबूर करने लगी। मेरी दोस्ती एक साथ वाली दुकान के लड़के से हो गई। मैं शादीशुदा होने के बावजूद भी बाहर मुंह मारने लगी। घर आती, मेरा शोहर मेरा इंतज़ार कर रहा होता। सास खाना बना देती थी। सास बूढ़ी हो चुकी थी। मेरा शोहर मुझे बाहों में लेकर कहता, तुम थक जाती हो ना। मैं तो कहता हूँ छोड़ दो पार्लर जाना, लेकिन मैं दलदल में फंस चुकी थी। मेरा दोस्त रात को मुझे मिलने की ज़िद करता, मैं इनकार कर देती। फिर मैंने गुनाह को कबूल किया। मैं अपनी सास को और शोहर को नींद की गोलियां देने लगी। वो सो जाते, मैं अपने दोस्त के साथ गुनाह करती। मेरी सास दिल की मरीज़ा थी। शायद एक दिन गोली का रिएक्शन हुआ और वो तड़प कर मर गई। कुछ दिन रोना धोना हुआ। मैंने सोचा पार्लर छोड़ दूं, लेकिन बेचैनी होती थी घर में रहने से। शोहर मजदूरी करता, वो दिन भर का थका घर आता, खाना खाकर सो जाता। वो ना जाने क्यों मुझे पार्लर छोड़ने का कहने लगा। वो चिड़चिड़ा सा होने लगा, मुझे पार्लर जाने से रोकने लगा। मैं उसे नींद की गोलियां खिलाने लगी, सुबह में भी देती, रात को भी। मैं 2 बार हामला हुई, दोनों बार अबॉर्शन करवा दिया। नींद की गोलियां खाते खाते वो बीमार रहने लगा। मैं खुश होती थी, वो सोया रहता है, मुझे रोकता टोकता नहीं है। मैं अपने दोस्तों में खुश रहती, कभी किसी के घर दुल्हन तैयार करने जाती। वो कहाँ जानता था उसको जहर देने वाली उसकी हमसफ़र ही है। और फिर एक दिन वो खून की उल्टियाँ करने लगा। मैं अस्पताल ले गई। डॉक्टर ने बताया, आपका शोहर नशावर कुछ लेता है।
جو زہر بن چکا ہے اس کے خون میں، اس کے علاج کے لیے بہت پیسہ لگے گا۔ وہ نہیں جانتا تھا اسے کیا ہوا ہے، مجھے روتے ہوئے پوچھتا تھا کیا ہوا ہے مجھے، ڈاکٹر کیا کہتے ہیں، میں مرنا نہیں چاہتا۔ اس رات وہ میری گود میں سر رکھ کر بچوں کی طرح رو رہا تھا، میرا ہاتھ بار بار چوم رہا تھا، مجھے کہہ رہا تھا مجھے بچا لو، مجھے جینا ہے، مجھے نہیں مرنا ابھی۔ اس کا جسم کانپ رہا تھا، وہ میرے جسم کے ساتھ لپٹ گیا، مجھ سے پانی مانگنے لگا۔ وہ موت کی طرف بڑھ رہا تھا اور میرا ضمیر زندہ ہو رہا تھا۔ میری باہوں میں اس کی سانسیں دھیمی ہو رہی تھیں۔ میں نے کیا ظلم کیا تھا؟ اس نے پانی مانگا، میں نے گلاس اس کے منہ کے ساتھ لگایا ہی تھا کہ وہ بے جان ہو گیا۔ میری باہوں میں وہ دم توڑ گیا۔ مجھے وحشت ہونے لگی خود سے، میں نے چیخنا شروع کر دیا۔ مجھ سے پوچھا گیا اس کے مرنے کی وجہ، تو میں بدبخت اس پہ الزام لگا دیا، وہ نشہ کرتا تھا، میں نے 2 لوگوں کو قتل کیا، میں قاتل ہوں۔ عورت مجھ جیسی بھی ہوتی ہے، ظالم، بدکار، بد نسل۔ عورت مجھ جیسی بھی ہوتی ہے فارس، جو صرف گھروں کو جلانا جانتی تھی۔ عورت مجھ جیسی بھی ہوتی ہے مطلب پرست، جو صرف اپنا مفاد دیکھتی ہے۔ عورت مجھ جیسی بھی ہوتی ہے سینے سے لگانے والے کو برباد کر دیتی ہے۔ عورت مجھ جیسی بھی ہوتی ہے ہنستے بستے گھر کو جوڑ دینے والی۔ یہاں زمانے میں اور بھی لاکھوں دکھ درد، میں وہاں مجھ جیسی عورتیں اپنی بدبختی پہ کسی کو موت کے منہ میں سلا دیتی ہے۔ فارس، وہ مسکراتا ہوا چہرہ مجھے یاد ہے، جو میرے سامنے کھانا کھانے سے شرماتا تھا۔ اسے مار دیا میں نے، مر کر بھی وہ سکون میں کیسے رہ سکتا ہوگا؟ اس کی ہمسفر ہی اس کی قاتل بن گئی۔ فارس، کتنی ظالم ہوں نا میں، اپنا ہی گھر اجاڑ دیا میں نے۔ ہاں، اب میں درد میں ہوں۔ ہاں، اب میرا کوئی دوست نہیں ہے۔ ہاں، اب میری جوانی ڈھل چکی ہے۔ ہاں، اب میرا کوئی یار نہیں ہے۔ ہاں، اب میرا کوئی فالر نہیں ہے۔ ہاں فارس، آج کوئی میرا نہیں ہے، میں کینسر کے عذاب میں مبتلا ہوں۔ ڈاکٹر کہتے ہیں مجھے بلڈ کینسر ہے۔ میرے بھائی مجھے یہاں دارالامان چھوڑ گئے ہیں، وہ کہتے ہیں میرا علاج نہیں کروا سکتے۔ مجھے بہت درد ہوتا ہے، میں چیختی ہوں، چلاتی ہوں، مجھے ایک بند کمرے میں بند کر دیتے ہیں، یہاں کوئی میری چیخیں نہ سنے۔ میرا جسم ہڈیوں کا پنجر بن چکا ہے۔ فارس، موت مانگتی ہوں لیکن موت بھی نہیں آتی۔ مجھے اللہ نے میرے گناہوں کی سزا دے دی ہے، نماز پڑھتی ہوں کہ شاید میں بخشی جاؤں۔ فارس، میں اپنی ان بہنوں کو بتانا چاہتی ہوں جو بھائی کو بھائی سے دور کر دیتی ہیں، جو ماں کو بیٹے سے دور کر دیتی ہیں، جو شوہر کو اس کے سگے بہن بھائیوں کے خلاف کر دیتی ہیں، جو بوڑھے ساس سسر کو اولاد سے دور کر دیتی ہیں، جو گھروں میں تماشا لگائے رکھتی ہیں۔ انجام بہت دردناک ہوتا ہے۔ جوانی جب ڈھل جاتی ہے پھر مکافاتی عمل شروع ہو جاتا ہے۔ ہاتھ جوڑتی ہوں سب بہنوں سے، ایک زندگی ہے، اس کو محبت، پیار، صبر، برداشت سے جنت بنا کر گزار چلو۔ میری تڑپ کو سمجھو، میری چیخوں کو محسوس کرو، میری بے بسی کو سنو، میری خاموش آہ کو سن لو۔ فارس سر اور سب پڑھنے والے دعا کریں، اللہ مجھے معاف کر دے۔ وہ عورتیں جو میری راہ پہ ہیں، جو غیر مردوں میں رہ کر خوش ہوتی ہیں، ان کے لیے میں عبرت کا نشان ہوں۔ جوانی ڈھل جائے گی، پھر ایک آواز آئے گی، میں ہوں۔ اللہ مجھ سے بھاگ کر کہاں جائے گی آخر؟ پھر اس کی پکڑ ہوگی، پھر موت مانگنے پہ موت نہیں ملے گی، پھر سب منہ موڑ لیں گے، پھر سب ساتھ چھوڑ دیں گے، پھر درد درد کی ٹھوکریں ملیں گی، پھر سارے ستم آنکھوں کے سامنے سے گزر جائیں گے، پھر چیخ چیخ کر معافی مانگیں گے۔ تب تک بہت دیر ہو چکی ہوگی فارس، بہت دیر۔ فارس، کیا پتا جب آپ میرا خط شیئر کر رہے ہوں تب تک میں دنیا چھوڑ چکی ہوں، میرے الفاظ
میرا درد ہے، مجھے ندامت بھی ہے، مجھے شرمندگی بھی ہے۔ میرے لیے سب دعا کرنا، اور ہر عورت ہو سکے تو پڑھ کر راہ پہ آ جائے، خوددارا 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 راہ پہ آ جائے۔ یہ تھی میری آج کی سٹوری۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پلیز لائک کریں، کمنٹ کریں اور اپنے دوستوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔